बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जैसा कि आपको पता है कि बाकी कॉलेज की तरह गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में चेन्नई में भी ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ कर दिया गया है। तो कंप्यूटर साइंस के हम इस लेक्चर से स्टार्ट करते हैं। लेक्चर 1 से फर्स्ट ईयर में आपने तमाम तर बेसिक कॉन्सेप्ट्स को रीड कर रखा है। तो अभी जो है आप सेकंड ईयर में भी थोड़े से एडवांस कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे। सेकंड ईयर के अंदर आपकी बुक के 2 पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट डेटाबेस का है और सेकंड पार्ट आपका सी लैंग्वेज का है। हम जो है वो फर्स्ट पार्ट से स्टार्ट करेंगे। इस वक्त हमारे पास आईटी सीरीज़ की बुक नहीं है, सो हमें पंजाब टेक्स्ट बुक को ही फॉलो करना पड़ेगा। तो कोई इशू नहीं है, सेम है कॉन्सेप्ट्स। मज़ीद अगर हमें पीडीएफ में आईटी सीरीज़ की बुक मिल जाती है तो वो भी आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। ये बुक भी आपके साथ में शेयर कर दूँगा। तो स्टार्ट करते हैं इसके चैप्टर नंबर 1 से, जिसका नाम डाटा बेसिक्स है। तो डाटा के बेसिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। वैसे इसके 14 चैप्टर्स हैं जो कि हम कवर करेंगे सेकेंड ईयर में। तो डाटा बेसिक्स के अंदर पहला पार्ट जो है वो डाटा बेसिक्स के अंदर आप चेक करें कि डाटा है। डाटा के बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि डाटा क्या होता है। डाटा के बारे में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं फर्स्ट ईयर के अंदर भी। डाटा इज़ अ कलेक्शन ऑफ रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स। ये हमने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा था। तो डाटा क्या है? सिंपली कलेक्शन है फैक्ट्स फिगर्स की, स्टैट्स की, अदाद शुमार की, जो क्या मुख्तलिफ जगहों से इकट्ठा करते हैं। क्यों इकट्ठा करते हैं? ताकि उसके ऊपर कुछ वर्क करके हम अपने ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स जो हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स जो हैं, उनको अचीव कर सकें। तो उसके बाद फिर हम इसी को यूज़ करते हुए हम क्या करते हैं? जनरेटिंग सम यूजफुल रिपोर्ट्स, ग्राफ्स, स्टैटिस्टिक्स। हम इसी की बेस पे रिपोर्ट्स बनाते हैं, अपने इदारे के बारे में डिसीजन लेते हैं। तो डाटा क्या है? सिंपली आपने इसकी डेफिनेशन याद करनी है। इट इज़ अ कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स, फिगर्स एंड स्टैटिस्टिक्स, दैट्स इज ऑल। तो इसकी एग्जांपल आप दे सकते हैं कि रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट्स, ये डाटा है। उसके बाद आपने सम अप करने के लिए कुछ गिनती, कुछ नंबर्स आपने इकट्ठे किए हैं, वो डाटा है आपका। उसके बाद हम इंफॉर्मेशन की तरफ जाते हैं, चीज़ें मज़ीद क्लियर हो जाएंगी। जो आपने डाटा इकट्ठा किया था उसके ऊपर आपने थोड़ा सा प्रोसेस किया। तो जो प्रोसेस करने के बाद आपके पास डाटा आया उसको इंफॉर्मेशन बोलते हैं। तो सिंपली डेफिनेशन है द मैनिपुलेटेड एंड प्रोसेस डाटा इज कॉल्ड इंफॉर्मेशन। आप इसको प्रोसेस डाटा भी बोल सकते हैं। ओनली आप प्रोसेस डाटा इज कॉल्ड इंफॉर्मेशन, ये डेफिनेशन भी आपकी ठीक है। तो इसकी एग्जांपल हमने जैसा कि पहले डिस्कस किया कि आपने कुछ नंबर्स सिलेक्ट किए थे उनको सम करने के लिए। आपने सम किया, सम करने के बाद उनकी परसेंटेज ले ली, या स्टूडेंट्स के मार्क्स आपने इकट्ठे किए थे डिफरेंट सब्जेक्ट्स के, तो आपके पास डाटा था। उनके ऊपर आपने कुछ एक्शन परफॉर्म किया, जमा नफीसा तकसीम किया उनको, या एवरेज लेनी थी तो आपने उनको जमा किया, करने के बाद जितने सब्जेक्ट्स थे उनके ऊपर डिवाइड किया आपने, तो आपके पास एवरेज आ गई। तो अब ये जो एवरेज आई है आपके पास, ये इन्फॉर्मेशन है। डाटा और इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर अगर हो गए हैं तो हम अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। डाटा को इंफॉर्मेशन के अंदर कन्वर्ट करने के लिए हमें कुछ ना कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करने पड़ते हैं, कुछ ना कुछ प्रोसेस करने पड़ते हैं। वो जो ऑपरेशन हमें परफॉर्म करने पड़ते हैं, वो जो प्रोसेस हमें परफॉर्म करने पड़ते हैं, उसके बारे में डिस्कस किया गया। तो सिंपली द मैनिपुलेशन ऑफ डाटा टू अचीव ऑब्जेक्टिव्स एंड रिजल्ट्स इज कॉल्ड ऑपरेशन। सिंपली ये बात ये थी कि जो काम आप डाटा को इंफॉर्मेशन में तब्दील करने के लिए करते हैं, जो ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, जो प्रोसेस करते हैं, ये उसकी डेफिनेशन थी कि जो आप काम करते हैं उसको ऑपरेशन बोलते हैं। सिंपल मैनिपुलेशन ऑफ डाटा टू अचीव द रिक्वायर्ड रिजल्ट इज कॉल्ड ऑपरेशन। इतना काफ़ी है। आप किस तरह के ऑपरेशन आप परफॉर्म कर सकते हैं, कौन कौन सी एक्टिविटीज़ आप कर सकते हैं। मेजर जो है वो 3 एक्टिविटीज़ हैं आपके पास। फर्स्ट ऑफ ऑल डाटा कैप्चरिंग, कि आपने डाटा को कैप्चर करना है, डाटा इकट्ठा करना है। सेकंड वन है आपके पास डाटा मैनिपुलेशन, उस डाटा के ऊपर आपने कुछ ना कुछ एक्शन परफॉर्म करना है। थर्ड वन है आपके पास मैनेजिंग द आउटपुट रिजल्ट्स, और जो आपके पास रिजल्ट्स आएंगे उनको मैनेज करना है। इनको हम डिटेल में देख लेते हैं। डाटा कैप्चरिंग
کہتا ہے ڈیٹا مسٹ بی ریکارڈڈ اور کیپچرڈ ان سم فارم بیفور اٹ کین بی پروسیسڈ. پروسیسنگ سے پہلے ہمارے پاس کسی نہ کسی فارم کے اندر ڈیٹا آنا چاہیے. تو مثال کے طور پہ آپ لوگ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایڈمیشن لینے کے لیے جاتے ہیں کالج کے اندر، تو آپ کو ایک فارم دیا جاتا ہے فل کرنے کے لیے. آپ اس کو فل کرتے ہیں اور اس صورت میں کالج کے پاس آپ لوگوں کا ڈیٹا چلا جاتا ہے، آپ کے نیم، آپ کے والد کا نیم، آپ کا ایڈریس. تو یہ چیزیں ڈیٹا ہیں، تو وہ آپ سے اکٹھا کرتے ہیں اس کو. تو یہ جو پروسیس آف کلیکٹنگ ڈیٹا از کالڈ کیپچرنگ، ڈیٹا کیپچرنگ. ڈیٹا کو اکٹھا کرنے کا نیم کیا ہے؟ ڈیٹا کیپچرنگ ہے. ڈیٹا آپ نے اکٹھا کر لیا، جیسے بھی اکٹھا کیا، اس کے بعد آپ اس کے اوپر کچھ نہ کچھ آپ پروسیس پرفارم کریں گے. تو وہ کون کون سے پروسیس ہو سکتے ہیں؟ آپ کے پاس کلاسیفائنگ، کہ کالج کے پاس آپ کا ڈیٹا آ گیا تو کالج نے کیا کیا، اس کو آرگنائز کیا انٹو کلاسز اور گروپس. آپ کی کلاسز بنا دیں یا آپ کو سیکشن وائز گروپس میں تقسیم کر دیا. یہ جو کام کیا اس کو کلاسیفائنگ بولتے ہیں. تو اس کے بعد کلاسیفائنگ کے بعد اگر آپ کیلکولیشن پرفارم کرنا چاہتے ہیں کسی قسم کی، تو وہ آپ پرفارم کر سکتے ہیں اس کے اوپر. کیلکولیشن میں ارتھمیٹک مینیپولیشن کی اگر بات کریں تو اس سے مراد ہے کہ آپ ڈیٹا کے اوپر کچھ بھی جمع، نفی، ضرب یا تقسیم کرتے ہیں تو اس کو ارتھمیٹک مینیپولیشن بولتے ہیں. ڈیٹا کی سورٹنگ کی اگر بات کریں، سورٹنگ کہتے ہیں ترتیب لگانے کو. ڈیٹا از ارینج ان لاجیکل سیکوینس. کسی بھی سیکوینس کے اندر، کسی بھی ترتیب کے اندر ڈیٹا کو لگا دیتے ہیں، اس چیز کو ہم سورٹنگ بولتے ہیں. تو سورٹنگ کس قسم کی ہو سکتی ہے؟ ہمارے پاس نیومیریکلی ہو سکتی ہے اور الفابیٹیکلی ہو سکتی ہے. یہ ایگزامپل دی ہے انہوں نے. نیومیریکلی سے مراد آپ اس کو نمبرز کی مطابق ترتیب میں لگائیں گے. مثال کے طور پہ آپ نے بولا کہ رول نمبر 1 پہلے آئے گا، پھر 2 آئے گا، پھر 3 آئے گا. یہ نیومیریکلی ہے. اگر آپ اس کو الفابیٹیکلی لے کے چلیں کہ پہلے اے آئے گا، پھر بی، پھر سی، پھر ڈی والے لوگ آئیں گے، تو یہ الفابیٹیکلی ہے. یہ سورٹنگ ہے ڈیٹا کی. اس کے بعد سمرائزنگ، کہ آپ اس کو سمرائز کر دیتے ہیں، اس کا خلاصہ جو ہے وہ پیش کرتے ہیں. اس طرح آپ کے پاس بڑی ساری پوئم ہوتی تھی کلاسز میں، تو آپ اس کو چند لائنوں میں ایکسپلین کر دیتے تھے. اس چیز کو سمرائزنگ بولتے ہیں. میسج آف ڈیٹا آر ریڈیوسڈ ٹو اے مور کنسائز اینڈ یوزیبل فارم. آپ اس کو مزید کنسائز کر دیتے ہیں، اس کا سائز کم کر دیتے ہیں. اس چیز کو سمرائزنگ بولتے ہیں. یہ آپ کا ہو گیا. اب آپ نے کیا کیا؟ ڈیٹا کیپچر کیا، اس کے بعد ڈیٹا کو مینیپولیٹ کیا. مینیپولیٹ کرنے کے بعد آپ اس ڈیٹا کو مینیج کرنے جا رہے ہیں. اس کے جو رزلٹس ملے تھے آپ کو، اب وہ 2 طرح سے آپ اس کو مینیج کر سکتے ہیں: اسٹورنگ اینڈ ریٹریول. آپ اس ڈیٹا کے جو رزلٹس تھے ان کو آپ اسٹور کر لیتے ہیں فیوچر میں یوز کرنے کے لیے. اس کے بعد نیکسٹ ون ہے کمیونیکیشن اینڈ ریپروڈکشن. آپ کے پاس جو ڈیٹا آیا تھا، آپ نے اسٹور کر کے رکھ لیا تھا، آپ نے سوچا کہ یہ یوزفل ڈیٹا ہے، مجھے شیئر کرنا چاہیے کسی فرینڈ کے ساتھ یا کسی کولیگ کے ساتھ یا اپنے باس کے ساتھ. تو وہ ڈیٹا جو تھا وہ آپ نے شیئر کر دیا. جو شیئرنگ ہے آپ کے ڈیٹا کی، اس کو کمیونیکیشن بولتے ہیں. اور جو اس کی آپ کاپیاں بنا کے اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، اٹ از سم ٹائم نیسیسری ٹو کاپی اور ٹو میک ڈپلیکیٹ آف ڈیٹا. آپ اس کی جو ڈپلیکیشن بنا کے اپنے پاس رکھتے ہیں، اس پروسیس کو ریپروڈکشن بولتے ہیں. میں سارے لیکچر کو ریوائز کر دیتا ہوں. ڈیٹا کلیکشن آف فیکٹس اینڈ فگرز اینڈ اسٹیٹس. ہم نے خام چیزیں اکٹھی کی، ان کو ڈیٹا بولا. اس ڈیٹا کے اوپر کچھ نہ کچھ ایکشن پرفارم کیا، وہ انفارمیشن میں کنورٹ ہو گیا. پروسیس ڈیٹا از کالڈ انفارمیشن. آپریشنز کیا تھے؟ جو بھی آپ نے کام کیا اس کو آپریشن بولتے ہیں. مینیپولیشن آف ڈیٹا اس کی سمپل ڈیفینیشن ہے. اس کے اندر 3 پارٹ تھے ہمارے پاس: ڈیٹا کیپچرنگ تھا، ڈیٹا مینیپولیشن تھا، اور مینیجنگ دا آؤٹ پٹ ریزلٹس تھا. ڈیٹا کیپچرنگ میں ہم اس ڈیٹا کو اکٹھا کرتے تھے. ڈیٹا مینیپولیشن میں اس کے اوپر 4 قسم کے آپریشن پرفارم کر سکتے ہیں ہم. کلاسیفائنگ کر سکتے ہیں، کیلکولیشنز کر سکتے ہیں، سورٹنگ کر سکتے ہیں، اور اس چیز کو سمرائز کر سکتے ہیں ڈیٹا کو. مینیجنگ ریزلٹس میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس کو سٹور کر سکتے ہیں فیوچر یوز کے لیے، اور یا اس کی کمیونیکیشن اور ریپروڈکشن کر سکتے ہیں. ہوپ فلی آپ کو لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا. اس چیز کو آپ ریوائز کریں، اپنے لیے یوزفل بنائیں، اور کرونا سچویشن میں اسٹے ہوم، اسٹے سیف، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.